बहज़ जिलानी हाज़िर खिदमत। मेरे साथ शब्बीर जिलानी देखकर आपको पता तो चल ही गया होगा कि आज हम एक ऐसे मौज़ू पर बात करने करने जा रहे हैं जिसमें बहज़ तो सिर्फ सवाल करती है, जवाब देते हैं शब्बीर जिलानी। क्योंकि हम इनसे दरख्वास्त करते हैं कि हमारे सामने कुछ ऐसे सवाल हैं जिन पर रिसर्च दरकार है, मालूमात जमा करनी होगी और उसके बाद फिर हम उनसे इस प्रोग्राम का एहतमाम भी करते हैं। तो आज हम बात कर रहे हैं एक इंतहाई अहम मसले की जो आजकल अमरीकी अदालतों में ज़ेर समाअत है। तो जनाब हम शुरू करते हैं इस बात से। जी शबीर जिलानी साहब, बहुत बहुत आपका शुक्रिया। आपको मैं सवाल लिख के लाई हूँ बाकायदा, ताकि मुझसे किसी किस्म का कोई मुझे जिसे कहना चाहिए ना, परेशानी ना हो बात करते हुए, या कोई सवाल मेरा रह ना जाए। जी बहजत, बहुत शुक्रिया। हाँ। तो आपने जो सवाल भेजे, हमने कोशिश की है कि उस पे मुफस्सल रिसर्च की जाए और ऐसे मालूमात जो हैं वो ढूंढ कर लाई जाएं जो कानूनी तौर पर सही हों, और जो आजकल के जो हालात हैं उनमें जो तब्दीलियां हो रही हैं जी, वो सही तौर पर उनका अक्स हमें मिल सके। तो चलिए सवाल शुरू करते हैं। तो पूछते हैं शबीर जी से कि क्या होगा कि अमेरिका में पैदा होने वाला बच्चा अमरीकी ना रहे अगर 150 साल पुराना आईनी हक एक नई तशरीह की नज़र हो जाए, और क्या हो अगर अमेरिकन ड्रीम सिर्फ एक बहस बनकर रह जाए। तो नाजरीन, हम बात कर रहे हैं एक ऐसे कानूनी मामले की जो सिर्फ कानूनी मामला ही नहीं बल्कि 1 अप्रैल 2026 को अमरीकी सुप्रीम कोर्ट में इस पर एक फैसला कुन समाअत भी हो चुकी है। और जो कुछ वो वहाँ पर हुआ है वो इस कहानी को और इस मसले को मज़ीद संजीदगी के साथ हमारे सामने ला रहा है। तो शबीर जी, सीधा सा सवाल है, क्या बर्थ राइट सिटीजनशिप वाकई एक आईनी हक है? यह एक लूप होल है जिसे लोग आज तक इस्तेमाल ही करते आए हैं। बहजत, अमरीकी आइन के मुताबिक तो ये एक हक है। यानी अमेरिका की जो 14th अमेंडमेंट है, यानी 14वीं तरमीम, जी उसके मुताबिक ये करार दिया गया है कि जो भी बच्चा अमेरिका में पैदा होता है जी वो सही तौर पर अमरीकी शहरी होगा। जी लेकिन हकीकत ये भी है कि कुछ लोग इसे स्ट्रेटजी के तौर पर इस्तेमाल करते हैं, जिससे आम जुबान में बर्थ टूरिज्म का नाम दिया जाता है। ओह, जिसके लिए ये लफ्ज़ भी कहा जाता है कि लोग सिर्फ बच्चा पैदा करने के लिए अमेरिका आते हैं ताकि उसे आईनी तौर पर अमरीकी शहरियत हासिल हो जाए। जी, यही मतलब है इसका क्या? बिल्कुल ऐसा ही है बहजत। बहुत से केसेस में ऐसा होता है कि लोग यहाँ इसलिए आते हैं अपने किसी रिश्तेदार या दोस्त की वजह से, जी ताकि उनके बच्चे की पैदाइश यहाँ हो जाए और उसे कानूनी तौर पर अमरीकी शहरी करार दिया जाए, और फिर बाद में जब वो बड़ा हो तो फिर वो अपने वालिदैन को भी स्पॉन्सर कर सके। और यही वो नुक्ता है जिसकी बुनियाद बनाकर इस कानून को चैलेंज किया जा रहा है। इस हवाले से अमरीकी सदर का अपना एक मौक़िफ़ भी सामने आया है। वो क्या है, ज़रा उसकी भी वजाहत कीजिए। बजट 2025 में अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक एग्जेक्टिव ऑर्डर, यानी प्रेसिडेंशियल जो हुक्मनामा होता है, उसके मुताबिक ये कहा कि अगर माँ गैर कानूनी हो या टेम्पररी वीज़ा पर हो जी और वालिद भी अमरीकी शहरी ना हो तो बच्चे को अमरीकी शहरियत ना दी जाए और वो बच्चा सिर्फ एक इमिग्रेंट कहलाया जाए। इसका मतलब तो ये हुआ कि FIHIB, हत्ता कि टूरिस्ट वीज़ा वाले भी इससे मुतासिर हो जाएंगे। बजट H1B और F1 वीज़ा वाले और टूरिस्ट वीज़ा वाले भी इससे यकीनी तौर पर मुतासर होंगे, और ये एक बहुत बड़ी तब्दीली होगी। तो क्या अमेरिका अब ये कह रहा है कि हमें आपकी स्किल्स चाहिए लेकिन आपके बच्चों को नहीं? क्या वो पॉलिसी अब नाफिज हो चुकी है? अभी तो ये नाफिज नहीं हुई है। ये बहुत अहम बात है। अमेरिका की कई निचली अदालतों में पहले ही इस के बारे में बहस हो चुकी है, और वो अदालतें इस पॉलिसी को गैर आइनी करार दे चुकी हैं और इसे फौरी तौर पर रोक दिया गया है। यानी आज भी अमेरिका में पैदा होने वाला हर बच्चा अमरीकी शहरी है, लेकिन बाद में हम देखेंगे कि हालात अगर तब्दील होते हैं तो क्या सूरत होती है। तो आजकल तो ये मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट के ज़ेरे नज़र है, तो वहाँ पर क्या हुआ, कुछ उसके बारे में भी बताइए। जी बहजत, जो कुछ हुआ वो काफ़ी हद तक गैर मुतवक्को था। जजेस ने हुकूमत से सख्त सवालात किए, ख़ास तौर पर ये कि क्या सदर सिर्फ एक सदारती हुक्मनामे के ज़रिए आइन की तशरीह को बदलना चाहते हैं,
اور ایک موقع پر حکومت کے وکیل ایک بنیادی سوال پر کچھ ہچکچا گئے، جس سے کیس کی کمزوری واضح طور پر سامنے آئی۔ تو پھر تو ججز قائل نہیں ہو سکے ہوں گے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ قدامت پسند اور لبرل دونوں ججز نے شکوک کا اظہار کیا ہے۔ چیف جسٹس سمیت کئی ججز نے کہا کہ یہ قانون صدیوں سے قائم ہے، اسے بدلنا آسان نہیں ہوگا۔ تو پھر قابل بحث بات کیا ہوئی؟ جھگڑا کس بات کا ہے؟ اگر ایک جملے میں بتایا جائے تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ سبجیکٹ ٹو دا جورسڈکشن دیئر آف، حکومت کہتی ہے کہ صرف وہی بچے شہری ہوں جن کے والدین مستقل قانونی حیثیت رکھتے ہوں، جبکہ مخالفین کہتے ہیں تقریباً ہر وہ بچہ امریکہ میں جو پیدا ہوا ہے وہ امریکی شہری ہے۔ حیران کن بات شاید یہ ہے کہ حکومت 1800 کی دہائی کے کیسز کا بھی سہارا لے رہی ہے۔ کیا یہ بات درست ہے؟ آپ بالکل صحیح کہہ رہی ہیں بہجت، خاص طور پر 1884 کے ایلک ورسز ولکنز کے حوالے سے یہ جو کیس ہے یہ بہت مشہور ہوا تھا، جی۔ جس میں نیٹو امریکنز کو امریکی شہریت نہیں دی گئی تھی، اور حکومت اسی مثال سے کہہ رہی ہے کہ ہر پیدا ہونے والا بچہ امریکی شہری نہیں ہونا چاہیے۔ تو یعنی امریکہ تو آج کا یعنی 2026 کا، جی اور دلائل 180 سال پرانے۔ جی ہاں، اور ججز نے بھی یہی سوال اٹھایا، کیا یہ تشریح 1898 کی وانگ کم آرک کے خلاف نہیں جاتی؟ یہ بھی ایک اہم کیس تھا، اور کیا ہم 1 صدی سے زیادہ پرانے پریسیڈنٹ کو بدل سکتے ہیں؟ یہ ججز نے سوال کیا۔ تو ایک اور نئی بات یہ ہے کہ کیا یہ ہو سکتا ہے کہ عدالت کوئی درمیانی راستہ ہی اختیار کر لے؟ بہجت یہ بہت اہم ہے۔ عدالت اس آرڈر کو روک سکتی ہے، لیکن مستقبل میں قانون کو کانگریس کے ذریعے بدلنے کی ایک راہ بھی دے سکتی ہے، راستہ دے سکتی ہے۔ تو یوں یہ دونوں طرف بات جا سکتی ہے۔ یعنی کہ یہ ہے کہ قانون تو بچ جائے گا، لیکن ابھی بھی خطرہ یا اس کے بارے میں جو کوئی کسی بھی تبدیلی کا خطرہ جو ہے جی وہ بدستور موجود رہتا ہے۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ تو عدالت کے باہر اس کے بارے میں کس طرح سے دیکھا جا رہا ہے؟ کیا ہو رہا ہے امریکہ میں؟ لوگ کس طرح سے سوچ رہے ہیں؟ بہجت سینکڑوں لوگ احتجاج کر رہے ہیں، اور ان کا نعرہ ہے وی آر این امیگرنٹ نیشن، یعنی یہ صرف قانون نہیں، امریکہ کی شناخت کا بھی مسئلہ ہے۔ اب بات یہ ہے کہ اگر یہ قانون بدل جاتا ہے تو پھر ہر سال تقریباً 2.5 لاکھ بچے متاثر ہو سکتے ہیں، جی۔ خاص طور پر H1B پروفیشنلز، اسٹوڈنٹس یعنی طالب علم، اور انڈاکیومنٹڈ فیملیز جو یہاں موجود ہیں، اس سے خاص طور پر متاثر ہوں گی۔ سب سے زیادہ متاثر کون ہوگا؟ جنوبی ایشیائی ممالک یقینی طور پر بہجت، یعنی پاکستان، بھارت اور بنگلہ دیش، جی۔ یہ اس سے بہت متاثر ہوں گے، جن میں IT سیکٹر کے لوگ ہیں، اسٹوڈنٹ کمیونٹی ہے، اور مڈل کلاس کے جو لوگ ہیں یہ سب متاثر ہوں گے۔ اور کچھ ماہرین کہہ رہے ہیں اگر آج برتھ رائٹ سٹیزن شپ بدل سکتی ہے تو پھر کل آئین کی کوئی اور ضمانت بھی خطرے سے دوچار ہو سکتی ہے۔ تو اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ یہ صرف ایک قانون ہی کی بات نہیں ہے، بلکہ پورے آئینی نظام کا ایک امتحان ہے۔ بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں بہجت، اگر قانون برقرار رہا تو پھر یہ کہا جا سکتا ہے کہ آپ کا بچہ امریکی شہری ہے، اگر بدل گیا تو آپ کا بچہ صرف ایک امیگرنٹ ہوگا۔ تو ناظرین، یہ تھے میرے سوال، اور شبیر کے جواب آپ نے سنے۔ فیصلہ آنا ابھی باقی ہے، لیکن سوال تو پیدا ہو چکا ہے۔ کیا امریکہ اپنی پہچان بدل رہا ہے یا صرف اپنے دروازے بند کر رہا ہے؟ اور بہجت سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ کیا آنے والی نسلیں وہی امریکہ دیکھیں گی یا ایک نیا امریکہ؟ تو فیصلہ تو جون یا جولائی میں آئے گا، لیکن اس کے اثرات دہائیوں تک جائیں گے۔ بہجت جیلانی کو آپ سن رہے تھے چینل بیونڈ ود بہجت کے ساتھ۔ میرے ساتھ شبیر جی موجود تھے۔ ہمارے اس پروگرام کو اگر پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا، ہاں کامنٹ کرنا ضرور بھولیے گا۔ اچھی بات کہیں، آپ کو کچھ پسند نہیں آیا تو بھی کہیں، لیکن کچھ کہیے ضرور اس کے بارے میں۔ اور ہمارے اس چینل کو بیونڈ ود بہجت کو سبسکرائب بھی ضرور کیجیے، ہماری بہت حوصلہ افزائی ہوگی۔ اب اجازت چاہتے ہیں، خدا حافظ۔ خدا حافظ۔